मेरी जिंदगी तो इन पलों में ही निकल जानी है। मजा ही नहीं आ रहा। तंग करने का अपना ही मजा होता है। जंगल में जाता हूँ, वहां जाकर कोई ना कोई जानवर तो मुझे तंग करने को मिल ही जाएगा, मजा आएगा। सामने शेर बैठा है, इसको ही तंग कर लेता हूँ। और तो मुझे कोई दिखाई नहीं दे रहा। चलो महाराजा जी, आज आपकी बारी। कितने सुकून के साथ खराटे ले रहा है। तुम्हारे खराटे तो अभी बंद किए देता हूँ। मैं जाकर दरख्त पर तुम्हें तंग करता हूँ, क्योंकि दरख्त पर तो तुम कभी आ ही नहीं सकोगे। ला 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 ला। कौन है जो मुझे इतना तंग कर रहा है? किसकी इतनी जरूरत हो गई कि मुझे सोए हुए को उठाया? किसने मेरी नींद खराब की? तो तुम हो बंदर। तुम्हारी इतनी हिम्मत हो गई कि तुमने मेरी नींद खराब की। तुम तो अब मेरे हाथों से मरोगे। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई एक बादशाह सलामत की नींद खराब करने की? हाँ, मैंने की तुम्हारी नींद खराब, क्या कर लोगे? मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। तुम जानते नहीं हो अभी मुझे। मैं तो तुम्हें जानता हूँ, मगर तुम खुद भूल जाते हो कि तुम शेर हो और दरख्त पर कभी नहीं चढ़ सकते। मुझे मारने के लिए तुम्हें पहले दरख्त पर आना होगा। कह तो तुम बिल्कुल ठीक रही हो, मगर तुम ये कैसे भूल गए कि मैं इस जंगल का राजा हूँ। मेरा एक दोस्त चील है, वो तुम्हें नीचे गिरा देगा, फिर मैं तुम्हें खा लूंगा। वो देखो, मेरा दोस्त आ रहा है। अब उससे खुद को बचा के दिखाओ तुम। बादशाह सलामत, गलती हो गई। अब दोबारा कभी ऐसी हरकत नहीं करूँगा, मुझे माफ़ कर दें। ये बात तुम्हें बादशाह से यानी कि मुझसे पंगा लेने से पहले सोचना चाहिए था ना। अब तुम्हें मुझसे कौन बचा सकता है? खुद ही तो कहते थे कि मुझे मारने के लिए तुम्हें दरख्त पे आना होगा। बादशाह सलामत, पहली और आखिरी गलती समझ के मुझे माफ़ कर दें। मत मारो मुझे, मत मारो। चील मेरे दोस्त, मैंने तो जितना खाना था बंदर को खा लिया है। आओ अब तुम भी इसको खाकर अपना पेट भर लो। मैं यहाँ कैसे? और वो भी रात के वक्त? मैं तो मर गया था, फिर मैं यहाँ कैसे आ गया? अच्छा, तो मुझे मारने के बाद अब ये शेर यहाँ पर सुकून की नींद सो रहा है। मैं तुम्हें अभी बताता हूँ। तुमने मुझे मारा था ना? अरे ओ शेर, शेर उठ और मुझे देख और मेरी बात को सुन। अरे बंदर, तुम यहाँ पर कैसे? तुम्हें तो मैंने जान से मार दिया था, फिर तुम यहाँ पर जिंदा कैसे बैठे हो? बताओ कौन हो तुम? तुम वो तो बंदर नहीं लगते। मैं वही हूँ और तुम्हारी मौत बनकर आया हूँ। अब अपनी मौत का तमाशा तुम खुद देखोगे। बचाओ, बचाओ, मुझे माफ कर दो। बचाओ। ये तो मेरे दोस्त शेर के चीखने की आवाज थी, और मुझे लगता है तुमने ही उसके साथ कुछ किया है। तुम तो मर गए थे, फिर यहाँ पर कैसे? यकीनन तुमने ही मेरे दोस्त के साथ कुछ गलत किया है। लगता क्यों है? मैंने ही किया है उसके साथ। मैंने उसे जान से मार दिया है। अब मैं तुम्हें मार दूंगा तो परेशानी किस बात की? दोनों दोस्त बैठ के वहां ऊपर गपशप लगा लेना। चलो अब उसके पास। भागकर कहाँ चले जाओगे? कहाँ तक भाग लोगे? आखिर आना तो मेरे ही हाथ है और मैंने तुम्हें जान से मार देना है। तुम नहीं भाग सकते मुझसे, इसलिए भागने की कोशिश मत करो। मार दिया मैंने अपने दुश्मनों को। जिन्होंने मुझे मारा था मैंने अब उनको मार दिया, लेकिन मैं हवा में कैसे उड़ रहा हूँ? सोचने वाली बात तो ये है। मेरे पास इतनी ताकत कहाँ से आ गई कि मैंने शेर और चील दोनों को मार भी दिया और मैं अब हवा में उड़ रहा हूँ। कहीं मरने के बाद मेरे पास ताकत तो नहीं आ गई? मैं खुदा तो नहीं बन गया? मुझे तो यही लगता है कि मैं अब खुदा बन गया।
تم سب جانوروں کو میں نے اس لیے بلایا ہے کہ میں تم سب کو ایک ضروری بات بتانا چاہتا ہوں۔ میں مرنے کے بعد خدا بن گیا ہوں اور اب تم میری عزت ایک خدا کی حیثیت سے ہی کرو گے۔ مرنے کے بعد تو جانور بھوت بن جاتے ہیں، پھر تم خدا کیسے بن گئے؟ اس بات کا مجھے نہیں پتا کہ میں خدا کیسے بن گیا، لیکن بات یہ ہے کہ میں اب خدا بن گیا ہوں اور اب تم سب میری عزت ویسے ہی کرو گے۔ یہ دیکھو، میں ہوا میں اڑ سکتا ہوں۔ چلو جاؤ اب یہاں سے، میں اب ہر مسئلے کا حل ڈھونڈوں گا۔ لومڑی، مجھے پتا چلا ہے کہ تم نے ہرن کے ساتھ بہت زیادتی کی ہے۔ تم نے جو غلط حرکت کی ہے اس کی سزا تمہیں ضرور ملے گی، ورنہ تمہاری طرف دیکھ کر تو باقی جانور بھی خراب ہو جائیں گے۔ کتنے مزے کے پھل ہیں۔ میں آپ کو اپنا مسئلہ بتانے آیا ہوں۔ میں درخت کے پاس سو رہا تھا، وہاں سے ہاتھیوں کا ایک جھنڈ گزرا اور وہ میرے پاؤں پہ چڑھ گیا ایک ہاتھی۔ اس کی وجہ سے میرا پاؤں بہت زخمی ہو گیا، مجھے بہت درد ہو رہا ہے۔ اب میں کیا کروں اس درد کو کم کرنے کے لیے؟ آپ بتائیں مجھے۔ خرگوش، تم پریشان مت ہو، میں ابھی ان ہاتھیوں کے جھنڈ کو اس غلطی کی سزا دیتا ہوں۔ نہیں نہیں، مجھے کسی کو کوئی سزا نہیں دلوانی، آپ بس میرا پاؤں ٹھیک کر دیں۔ مجھے اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں چاہیے، میں ٹھیک ہو کر اپنے گھر چلا جاؤں گا۔ آپ نے میرے پاؤں کو چھوا، لیکن میرے پاؤں کو کچھ بھی نہیں ہوا، وہ تو اب بھی ویسے کا ویسا ہی ہے۔ تم پریشان مت ہو، میں دوبارہ اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ تو اب بھی ٹھیک نہیں ہوا، یہ تو ویسے کا ویسا ہی ہے، ذرا سا بھی زخم ٹھیک نہیں ہوا۔ میں نے تو تم سب کو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ خدا نہیں ہے، یہ مرنے کے بعد بھوت بن کے ہمارے ساتھ رہ رہا ہے۔ بھالو، تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، یہ خدا نہیں، یہ بھوت ہے۔ بندر، تم بھی اس بات کو کیوں نہیں مان لیتے کہ مرنے کے بعد تم خدا نہیں بلکہ بھوت بن گئے ہو، اور وہ بھی اس شیر اور چیل سے بدلہ لینے کے لیے تمہیں بھیجا گیا تھا۔ ارے پاگل، خدا کی شکتیاں جس کے پاس ہو نا، وہ تو سزا اور جزا سب دیتا ہے، لوگوں کی بھلائی بھی کرتا ہے اور سزائیں بھی دیتا ہے، لیکن تم نے اس کو ہاتھ لگایا، یہ پھر بھی ٹھیک نہیں ہوا۔ اس کا مطلب تم خدا نہیں ہو بلکہ بھوت ہو۔ آپ سب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، میں مرنے کے بعد بھوت بن گیا تھا اور مجھے لگا کہ میرے اندر بہت ساری طاقت آ گئی ہے اور میں خدا بن گیا ہوں۔ اس کے لیے میرے دوستوں مجھے معاف کر دینا۔ میں اب اس جنگل سے چلا جاؤں گا، لیکن اگر میں نے کوئی غلطی کی ہو تو مجھے معاف کر دینا۔ اور پیارے بچوں، آپ بھی میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ میں تو جا رہا اس جنگل سے اب۔